जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज आज़ादी सहाफ़त का आलमी दिन है और आरएसएफ जो कि रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स एक बड़ी मशहूर सहाफ़ियों की तंजीम है, उसने जो रेटिंग्स दी हैं उसके मुताबिक 157 से पाकिस्तान 150वें नंबर पर आ गया, यानी 7 दर्जे बेहतरी हुई है। इससे पहले ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से सहाफ़ी काम कर रहे थे, अभी भी प्रॉब्लम्स तो कम नहीं हुए, क्योंकि फ्रीडम नेटवर्क जो पाकिस्तान की एक तंजीम है वो ये कह रही है कि एक साल के अंदर 60% इजाफा हुआ है। तो इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट जो है वो पीटीआई वहाँ पहुँच गई है वापस, और एक तरह से मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं अब तक। जो सूरत हाल है हुकूमत के दरमियान और तहरीक इंसाफ के दरमियान, नुकसान किसको होगा और क्या इंतखाबात 8 अक्टूबर को भी मुमकिन हो पाएंगे, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जिसके ऊपर इस्लामाबाद के अंदर बहुत बात हो रही है। तो पहले ये जो आज़ादी सहाफ़त का आलमी दिन है, इसमें बहुत सहाफ़ियों ने बहुत एक तवील जद्दोजहद है। हाल ही में अरशद शरीफ जो है उनको भी कत्ल, अब 6 महीने उनको भी हो गए, कीनिया में कत्ल हुए, लेकिन उनकी इन्वेस्टिगेशन आज भी पेंडिंग है और उसके ऊपर बात नहीं हो रही है। उनको इंसाफ नहीं मिला है अभी तक। जिस तरह से पाकिस्तान के सहाफ़ी काम कर रहे हैं, जितने भी केसेस थे, वो हयातुल्ला खान का 2006 में कत्ल था, या फिर सलीम शहजाद का कत्ल था, या फिर अबसार आलम को गोलियां मारी गई, या हामिद मीर पे अटैक हुआ, या फिर असद तूर के ऊपर जो है वो हमला हुआ, मतीउल्लाह जान का अगवा हुआ, ये सारे केसेस अपनी जगह पे जो है वो आज भी मौजूद हैं। और एक ऐसी कहा जाता है कि कुआं है जिसके अंदर ये सारे केसेस डाले जाते हैं, और जो भी कमीशन बनते हैं वो अपनी रिपोर्ट कभी भी जो है वो नहीं दे पाए। सिर्फ यही नहीं, मैं अपनी थोड़ी सी ज़रूर बात करूँगी कि हमने एक 4 साल के अंदर जो है वो एक बड़े टफ़ हालात में काम किए। आज भी जो एक कैरेक्टर असैसिनेशन, या जिसे कहना चाहिए वो ट्रोलिंग और बहतान और इल्ज़ामात जो है वो आज भी जारी हैं, और इससे हम घबराते नहीं हैं, ये जारी रहेंगे। क्योंकि जो भी इस तरह की फोर्सेस होती हैं वो इस तरह के मामलात को, या जो नेगेटिव फोर्सेस होती हैं वो सहाफ़ियों को हर दौर के अंदर जो है उनको प्रेशराइज़ करने की कोशिश करती हैं। फ़िज़िकल टॉर्चर ना करें तो मेंटल टॉर्चर करते हैं, और वो भी फ़िज़िकल टॉर्चर से किसी तौर कम नहीं है, बल्कि उसी तरह का है। पिछले दौर के अंदर गद्दारी का मुकदमा भी हमने बर्दाश्त किया है। 2 दफ़ा मेरे घर में घुसे हैं, मेरे घर के साथ एक शख्स जो है वो सर्विलेंस करता हुआ पकड़ा गया, और उसकी एफआईआर भी मौजूद है, लेकिन इंसाफ ज़ाहिर है कि नहीं मिलता। इसी तरह जो ख़वातीन सहाफ़ी हैं उनकी एक पिटिशन भी, या उनकी जो पब्लिक पिटिशन थी वो भी मंजर आम पर है। 2021-20 के अंदर वो भी सामने आ चुकी है, लेकिन उसके ऊपर भी ताहाल जो है वो काम नहीं हुआ। किस तरह से ख़वातीन को रोका गया है वो एक कहानी है। आज भी जिस तरह से अटैक्स होते हैं वो भी एक कहानी है। मगर अनफॉर्चुनेटली एक पूरा एक दौर है जिसके अंदर एक ऐसी नस्ल तैयार की गई है सोशल मीडिया के हवाले से, या यूट्यूब के हवाले से, माज़रत के साथ, या बहुत सारे और लोग, कि जिसमें लोग जो हैं वो सिर्फ बहतान लगाना उनको सिखाया गया है, इल्ज़ाम लगाना सिखाया गया है, झूठ कहना सिखाया गया है, प्रोपेगेंडा करना सिखाया गया है, फेक न्यूज़ फैलाना जो है वो सिखाया गया है। तो मेरे यूट्यूब करने का भी एक ही रीज़न था। फ्रेंकली मुझे यूट्यूब पे कुछ और नहीं कहना था, मगर एक ही वजह थी जो कि मैं जिसकी वजह से मैंने यूट्यूब किया, और वो सिर्फ़ और सिर्फ ये था कि जो मेरे ख़िलाफ़ कैरेक्टर एसेसिनेशन होती थी, जो इल्ज़ामात लगाए जाते थे, जो फेक प्रोपेगेंडास चलते थे, उसको जवाब देने के लिए मैं तो रियासत का जो प्रोपेगेंडा है उसका मुकाबला नहीं कर सकती। मैं एक सियासी जमात, एक हुक्मरान जमात, और उसके आज भी जो सियासी ट्रोल्स हैं उनका मुकाबला नहीं कर सकती थी। तो मेरे पास सिर्फ एक ही प्लेटफॉर्म था कि मैं अपनी बात कहती रहूं और बार बार कहूं। तो उसके लिए मैंने यूट्यूब का सहारा लिया है। तो आप लोगों ने इसको अप्रिशिएट किया है, आप लोगों की मोहब्बत है कि आप मुझे सुनते हैं, देखते हैं, मेरी हौसला अफजाई करते हैं, मेरी खुशियों में शरीक होते हैं, मुझे ढारस देते हैं, मेरी बात सुनते हैं, मेरी बात पहुंचाते हैं। और अगर सच्चाई थोड़ी सी भी हो, उसमें इतनी ताकत होती है कि वो फैल जाती है। वो उसी ताकत से लोग डरते हैं। हालांकि ट्रोल्स की तादाद तो बहुत ज़्यादा है, लाखों की सूरत जो है वो ट्रोल्स पैदा किए गए, और तहरीक इंसाफ के ख़ास करके माजरत के साथ कि वो तो एक बड़ी तादाद में थे और हैं अभी भी। लेकिन मेरा ख्याल है सच का मुकाबला जो है
وہ کرنا ناممکن ہے۔ اچھا، کچھ بات ہو جائے مذاکرات کے حوالے سے۔ ایسے لگتا ہے کہ تحریک انصاف اور حکمران جماعت اتحاد نے بھی ایک دماغ بنایا ہوا تھا کہ ہم نے مذاکرات کو کامیاب نہیں ہونے دینا۔ تو یہ بات اپنی جگہ پہ ہے کہ سارے اپنی اپنی پوزیشنز پہ رہے، تاریخ کے اوپر مسئلہ تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس بات کے اوپر بھی مسئلہ تھا کہ یہ جو آپ کا کنسنسس تھا کہ ساری جماعتوں کا انتخاب ساری اسمبلیوں کا ایک وقت پہ ہو، اور میرا خیال ہے یہی وہ چیز تھی جو کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ لے کے آئے تھے اور ان کے ذہن میں تھی کہ ساری اسمبلیوں کو کے انتخاب ایک وقت میں ہو، کیونکہ پنجاب میں انہوں نے وزیر اعلیٰ نہیں بننا تھا بلکہ جبکہ وہ وزیر اعظم بننا چاہتے تھے، تو اس کی وجہ سے انہوں نے ان مذاکرات کا جو ہے وہ آغاز کیا، اور پھر سپریم کورٹ نے پرسو کیا، اور سپریم کورٹ چاہتی تھی کہ مذاکرات ہو، اور کیوں چاہتی تھی اس کے اوپر 20 مرتبہ جو بات ہو چکی ہے، بہت سارے اس میں کانسپریسی تھیریز ہیں، بہت ساری باتیں ہیں، مگر بہت سارے سوالات بھی اپنی جگہ پہ ہیں کہ ستمبر سے پہلے انتخابات کو کروانا کیوں ضروری تھا، پھر جس طرح سے ایک جو سو موٹو نکلا وہ ایک سی سی پی او کے ٹرانسفر سے نکلا، اور پھر جس طرح سے معاملات ہوئے، احکامات کے اوپر عمل درآمد نہ ہوا، اور پھر جس طرح بھی چیزیں تھیں جس رخ پہ چلی گئی، وہ رخ جو ہے اس نے سب کو ایک بند گلی میں لا کے کھڑا کر دیا ہے۔ تو بہرحال اب یہ مذاکرات اپنے انجام کو تقریباً پہنچے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی سپریم کورٹ پہنچ گئی ہے تحریک انصاف، اور وہ یہ کہتی ہے کہ مذاکرات ناکام ہوئے ہیں، اور اب جو ہے وہ اس پہ اتفاق چونکہ نہیں ہو سکا، لہٰذا اب سپریم کورٹ ایک مرتبہ پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ اس کے اوپر جو ہے وہ کام کرے، وہ پھر دوبارہ سے ہو سکتا ہے سپریم کورٹ دوبارہ بلا لے سیاسی جماعتوں کو، اور اس کے ان معاملات کو جو ہے وہ سپریم کورٹ میں پھر طے کرنے کی کوشش کی جائے، لیکن ایسے لگتا ہے کہ تھوڑی سپریم کورٹ سے بھی جو وقت وہاں پہ لگ رہا ہے اس سے بھی تحریک انصاف تھوڑی مایوس نظر آتی ہے۔ اچھا، ایک اور بڑی دلچسپ بات ہوئی ہے کہ جو جنرل باجوہ کے حوالے سے عمران خان صاحب نے فرمائی ہے کہ وہ رشیا جا رہے تھے، تو انہوں نے صبح ٹیلی فون کیا جنرل باجوہ کو اور ان سے کہا کہ انہوں نے ان کو پھنسایا، اور وہ بہت اگریسو ہو کے وہ یہ بات کر رہے تھے، اور انہوں نے کہا جی کہ انہوں نے رشیا جانے کا پوچھا تو انہوں نے کہا ضرور جائیں، اصل میں وہ ان کو پھنسا رہے تھے۔ دلچسپ بات یہ کہ آپ وزیر اعظم دوبارہ بن جائیں گے، آپ کے بن جانے کے بعد جو ہے اگر پھر اسی طرح کی سچویشن ہوئی، کوئی آپ کو پھنسائے گا تو آپ کا اپنا فیصلہ کیا ہوگا، آپ کیسے عوام کو رول کریں گے، یہ بہت اہم سوال ہے۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ اکتوبر میں انتخابات ہونے ہیں کہ نہیں، میں اپنے مدعے پہ اس پہ آتی ہوں۔ حکمران اتحاد سے ہمارے ذرائع کے مطابق ایک جو بار بار بات کی جاتی رہی ہے، حکمران اتحاد نے کی ہے تحریک انصاف سے، وہ یہ کی ہے کہ آپ اکتوبر کے الیکشنز پہ مان جائیں۔ اگر آپ اکتوبر کے الیکشنز پہ نہیں مانیں گے تو پھر حالات سیاسی اور حکمران اتحاد کے ہاتھ سے بھی نکل سکتے ہیں۔ ان کا اشارہ کس طرف ہے کس طرف نہیں ہے، یہ ایک بہت اہم خبر ہے جو کہ ہمیں ذرائع نے بتائی ہے کہ اس بنیاد کے اوپر تحریک انصاف سے جو ہے وہ بات کی گئی، مگر تحریک انصاف کا اس کے اوپر کوئی جواب نہیں تھا۔ ان کا جواب کیوں نہیں تھا؟ وہ کیوں نہیں سوچ رہے کہ اگر انتخابات اکتوبر میں بھی نہیں ہوئے تو پھر کیا ہو سکتا ہے؟ نگران سیٹ اپ آئے گا، نگران سیٹ اپ نے ویسے بھی 13 اگست کو اسمبلی کی مدت پوری ہو جائے گی، وہ اگر نگران سیٹ اپ بن گیا پھر وہ کس کے ہاتھ میں بات ہوگی، یہ کسی کو اس بات کا علم نہیں ہے۔ تو اب یہ پیغام جو ہے وہ پہنچا ہے، اس پیغام کے اوپر جو ہے وہ تحریک انصاف نے کوئی جواب نہ دیا، بلکہ یہاں تک کہ وہ سپریم کورٹ واپس پہنچ گیا۔ اب سپریم کورٹ کیا کر سکتی ہے؟ کیا سپریم کورٹ الیکشنز کروا سکتی ہے؟ اگر ابھی تک نہیں کروا سکی تو آگے کیسے کروائے گی؟ یہ سائیکل کتنا چلے گا، کیسے چلے گا، یہ ایک بہت ہی اہم سوال ہے۔ بہرحال اس کے اوپر جو ہے وہ اور بھی بات ہوتی رہے گی، آپ اس پہ ضرور غور کیجیے گا۔ الیکشن کمیشن نے بھی اپیل دائر کر دی ہے، سپریم کورٹ کے اندر یہ جو اپیل گئی ہے، نگران سیٹ اپ کو ختم کرنے کے لیے بھی ایک اپیل گئی ہے۔ تو سپریم کورٹ خود بند گلی میں ہے، ان کے اپنے بہت سے مسائل ہیں، وہ کس حد تک آگے جا سکتے ہیں اگلے چند دنوں میں یہ معاملات بھی سامنے آ جائیں گے، لیکن سرے دست تحریک انصاف سپریم کورٹ سے بھی لگتا ہے کہ مایوس ہو رہی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔